बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। बचपन तो जिंदगी का वो हसीन तरीन दौर है जिसकी यादें तमाम उम्र साथ रहती हैं। बचपन में वालिदैन से जो बेतकल्लुफ़ी होती है वो भी बाशऊर होने के बाद रुखसत हो जाती है। माँ का बच्चे को गोद में लेना, प्यार करना, रात को अम्मी अब्बू के साथ सोना, ये सब बचपन का हिस्सा है। मेरा बचपन भी ऐसी ही हसीन यादों से भरा हुआ है। भाई दोपहर में छत पर पतंग उड़ाने आता तो मैं दबे पांव पीछे आ जाती, जिसका वो बहुत बुरा मनाता था, मगर मैं ढीठ बनी रहती। फिर पतंग को कन्नी देना, भाई के लिए बार बार पानी लेने जाना, ऐसी खिदमत से मेरी भी दोपहर कट जाती और भाई का पतंगबाजी का शौक भी पूरा हो जाता। और जब किसी बात पर लड़ाई हो जाती तो झट अम्मी को शिकायत लगा देती कि जब आप सब सो रहे थे तो भाई धूप में पतंग उड़ा रहा था। फिर उसे जो डांट पड़ती सो पड़ती, वो भी मेरा कान मरोड़ कर और बाल खींच कर भाग जाता। रात जब सब सोने लगते तो मैं अब्बू के पास आ जाती। उनके साथ लेटकर कहानी की फरमाइश होती। अब्बू ने लातादाद कहानियां सुनाई। अब्बू मुताले के बेहद शौकीन थे और सुनाने के लिए कहानियों की कमी न थी। आज जब मैं खुद माँ हूँ और रात में बच्चों को सुलाने लगती हूँ तो मेरे बच्चे भी कहानियों की फरमाइश करते हैं। मैं उन्हें ज़्यादातर वही कहानियाँ सुनाती हूँ जो कभी खुद अब्बू के पास लेट कर सुनी थी। उन कहानियों से मेरे अब्बू की यादें वाबस्ता हैं जो अब हम में नहीं हैं। खैर, बात हो रही थी कहानियों की। जब तक मैं छोटी थी अब्बू से दियो, जिन, परियों और बादशाह, मलका, शहजादों और जानवरों की कहानियाँ सुनी। लेकिन जैसे जैसे शऊर आता गया तो खुद भी बच्चों का अदब पढ़ना शुरू कर दिया। एक बार सर्दी की रात थी। अम्मी ऊन और सिलाइयाँ लेकर कुछ बुन रही थी। दूसरी चारपाई पर अब्बू सोने के लिए लेट चुके थे। मैं हस्बे मामूल अब्बू के पास आई और कहा, अब्बू कहानी सुनाएं। अब्बू को गालिबन कोई नई कहानी जहन में नहीं आई तो उन्होंने पहले से सुनाई हुई शाह बहराम की कहानी सुना डाली। तो मैंने टोक दिया, नहीं अब्बू, ये तो पहले भी सुनी हुई है। आप आज मुझे कोई और कहानी सुनाएं जो बिल्कुल सच्ची हो। मुझे सच्ची कहानी सुननी है। तब अब्बू ने मुझे ये कहानी सुनाई जो कि पास बैठी अम्मी ने भी सुनी। अब्बू ने बताना शुरू किया कि ये वाक़या उनके नाना का है, यानी दादी के वालिद के अब्बू ने कहा। पुराने वक्तों में सफ़र के लिए बसों और गाड़ियों जैसे वसाइल नहीं होते थे। ज़्यादा से ज़्यादा यक्का ही चलते थे, वो भी मखसूस रूट पर। अमीर लोग ज़ाती घोड़े रखते थे, जबकि अवाम आमतौर पर पैदल ही सफ़र करते थे या फिर यक्के का काम आता था। यह भी गालिबन 20वीं सदी की इब्तिदा से पहले का ज़माना था। उस दौर में रिवाज था कि शादी ब्याह से लेकर वफात तक हर गम खुशी में लाजमी शिरकत की जाती थी। तमाम दूर और नज़दीक के तमाम रिश्तेदार बुलाए जाते और उनको आना भी लाजमी होता। अब्बू के नाना के कुछ अजीज़ एक दूसरे गांव में थे जो खासी दूरी पर था। उनके यहाँ शादी में शिरकत के लिए नाना सुबह सादिक के वक्त नमाज के बाद रवाना हुए और पैदल सफ़र करते हुए दोपहर से कुछ पहले जा पहुँचे। अब्बू के नाना बहुत सफ़ेदपोश शख्स थे। घोड़े की इस्तात नहीं थी। वैसे भी उस दौर में रोज़मर्रा की खुराक सादा मगर काफ़ी खालिस और ताकत बख्श होती थी। लोग भी मेहनती और तंदुरुस्त होते थे। पैदल सफ़र करना कोई मायने नहीं रखता था। अब्बू के नाना वहाँ शादी में शामिल हुए। सर्दियों के दिन थे, शाम जल्दी हो जाती थी। असर के वक्त तक रुखसती हुई तो उन्होंने भी नमाज के बाद वापसी की इजाज़त चाही। अहले घराना ने उन्हें इसरार किया कि जाते वक्त रात हो जाएगी, वो वहीं रुक जाए और अगले रोज़ चले जाएं। मगर नाना ने क़याम पर आमादगी के बजाय वापस आने पर इसरार किया। नाना अपना सफ़ेद मर्दाना खेस ओढ़ कर रवाना हुए। सर्दी गज़ब की थी। जल्दी मगरिब हो गई और मगरिब के बाद रात छाने लगी। अब्बू के नाना तेज़ कदमों से रास्ता तय कर रहे थे, लेकिन रात ने आ लिया और चांद निकल आया। उन्हें उम्मीद थी कि इशा की अजान तक वो घर पहुंच ही जाएंगे,
लेकिन सर्दी ने बेहाल कर रखा था। वो सोच रहे थे कि कहीं न कहीं रात में खेत को पानी लगाने वाले किसी किसान से मुठभेड़ हो जाए तो वो आग ताप लें, क्योंकि रात में पानी लगाने वाले किसान आग जला लिया करते थे। साथ ही साथ सर्दी के बचाव का भी हल निकला। वो ताज़ा दम हो जाते अगर आग ताप लेते और आगे जल्दी पहुंच जाते। चलते चलते उन्हें कहीं रोशनी दिखाई दी तो वो उसी जानिब चल दिए ताकि कुछ आग ताप सकें। वो चलते चलते वहां पहुंचे तो देखा कि आग का बड़ा सा अलाव जल रहा है और बड़े से घेरे में बच्चे उस आग के गिर्द बैठे हैं। तमाम के तमाम बच्चे ही हैं। नाना ने जल्दी से उनके घेरे में जाकर बैठ गए और सलाम करके हाथ आग की जानिब कर दिए। बच्चों ने सलाम का जवाब नहीं दिया, बल्कि गौर से नाना को देखने लगे। वो हाथ आगे करके आग तापते तो वो बच्चे भी हाथ आगे करते, वो पाँव आगे करते तो बच्चे भी पाँव करते, यानी उनकी नकल उतार रहे थे। जैसा वो करते वैसा ही बच्चे करते। गर्ज जो नाना ने आग के करीब बैठकर किया, उन्होंने भी वही किया। पहले तो नाना ने गौर नहीं किया। वो समझे कि बच्चे हैं और सर्दी में आग ही ताप रहे हैं, लेकिन जब उनकी हरकत देखी और इर्द गिर्द के माहौल पर नजर डाली तो जान गए कि ये इंसानी बच्चे नहीं, क्योंकि इस वीराने में इंसान कहाँ। अब वो जाने के लिए खड़े हुए तो तमाम बच्चे भी खड़े हो गए। तो नाना ने सोचा कि अगर वो चल पड़े तो ये बच्चे भी उनके हमरा हो जाएंगे और वो किसी मुसीबत में फंस सकते हैं। नाना वापस बैठ गए। आजकल तालीम तो आम है मगर शऊर और आगाही आम नहीं। नाना ने जिन्नात के बारे में सुन रखा था। वो जानते थे कि अगर वो खौफजदा हुए तो मुश्किल में पड़ जाएंगे। वो इत्मीनान से बैठ गए और आग तापने लगे। जिन्नात आग से तख्लीक हुए हैं और आग से दूर रहते हैं। इसी बात को जहन में रखकर नाना ने आग से एक जलती लकड़ी निकाली और एहतियात से अपनी टांगों के दरमियान कर ली। वो पाँव के बल जमीन पर बैठ गए थे। जिन्नात के बच्चों ने देखा तो बगैर सोचे समझे उनकी नकल में जलती लकड़ी निकालकर हर एक ने अपने नीचे कर ली। आग उनसे मस हुई तो चीखते हुए गेंद की तरह आसमान की तरफ उछल गए। नाना जल्दी से उठे और तेज कदमों से वहां से निकल आए। आयतुल कुर्सी का विर्द करते वो तकरीबन भागने की रफ्तार से घर की जानिब चल दिए और बिलाखिर वो घर आ गए। इस किस्से में उनकी जहानत नुमायां होती है। उन्होंने घबराने के बजाय समझदारी से जिन्नात के बच्चों से निजात हासिल की। इसके बाद मुझे हकीकी पुरस्कार वाक़यात सुनने का शौक़ हो गया। मैंने कुछ रोज़ बाद फिर उनकी कोई हकीकी किस्सा सुनाने को कहा। तब अब्बू ने मुझे ये वाक़या सुनाया। इस वाक़े में जिन बुज़ुर्ग का जिक्र है उनसे अब्बू का रिश्ता मुझे अब याद नहीं है। अगर अब्बू हयात होते तो दोबारा मालूम कर लेती, लेकिन अब यहाँ उन्हें अपने दादा के वालिद फ़र्ज कर लेते हैं। अब्बू के बकौल परदादा को नामालूम वजूहात के बिना पर गांव से बाहर जाना पड़ा, जहाँ कुछ दिन क़याम के बाद वो वापस आ रहे थे। चलते चलते रात हो गई। उन्होंने मुख्तसर रास्ता यानी शॉर्टकट इस्तेमाल करने का सोचा, जो कि कब्रिस्तान से होकर जाता था। घर जल्द पहुंचने के ख्याल से वो कब्रिस्तान में दाखिल तो हो गए, लेकिन रात का वक्त और वो तन्हा, कुछ दिल पर असर हो गया। परदादा ने सोचा कि अगर उनके साथ कोई और होता तो यूं अकेले इस खौफनाक कब्रिस्तान से गुजरना मुश्किल नहीं होता, बातों में रास्ता कट जाता। उन्होंने बुलंद आवाज से आयत कुरानी पढ़ने लगी। मकसद ये था कि अपनी आवाज में आयत कुरानी सुनते हुए रास्ता तय हो जाए। उन्होंने अभी चंद आयात ही पढ़ी होंगी कि यकायक अकब से घोड़े की टाप सुनाई दी। गर्दन घुमाकर पीछे देखा तो एक घुड़सवार आता मालूम हुआ। करीब आकर वो घुड़सवार रुक गया। दादाजी को पुरतबाक अंदाज से अस्सलामुअलैकुम कहा। दादा ने वालेकुम अस्सलाम कहा। घुड़सवार दरमियानी उम्र का सेहतमंद आदमी था। बहुत मुतासिर कुन शख्सियत थी उसकी। उसने परदादा के बराबर घोड़ा कर लिया और गुफ्तगू शुरू कर दी। तमाम रास्ता बातें करते हुए तय हो गया, हत्ता के बातों में ये भी ना मालूम हो सका कि वक्त कैसे गुजरा और वो बिल्कुल गांव के करीब आ गए। फिर घुड़सवार ने परदादा से कहा, मियाँ जी आपकी मंजिल तो आ गई, अब मुझे इजाज़त दीजिए। हाथ बढ़ाकर मुसाफा किया और घोड़ा मोड़ लिया। अभी वो चंद कदम ही चला था कि परदादा को घोड़े की आवाज़ सुनाई देना बंद हो गई।
انہوں نے فوراً مڑ کر دیکھا تو کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ بہت حیران ہوئے کہ اتنی جلدی بھلا گھوڑا دور جا کر کیسے نگاہوں سے اوجھل ہو سکتا ہے؟ ابھی تو 2-4 لمحے ہی ہوئے ہیں۔ گھڑ سوار کو مڑے ہوئے وہ ہوا میں تو تحلیل نہیں ہو گیا کیا؟ خیر، دادا گھر آئے، نماز عشاء ادا کی اور سو گئے۔ اگلے روز انہوں نے یہ بات اپنے والد سے بیان کی تو انہوں نے کہا، بیٹا، چونکہ رات کو تم تنہا تھے اور اس وحشت و خوف میں اللہ کے کلام سے مدد چاہی تو اللہ نے انسان اور گھوڑے کی مشکل میں اپنے فرشتے کو بھیجا اور وہ تم کو یہاں تک چھوڑ گیا، اور جیسے ہی تم مڑے اور کچھ قدم چلے وہ اپنا فرض پورا کر کے غائب ہو گیا۔ وہ انسان ہوتا تو جاتے ہوئے معلوم ہوتا۔ اس واقعے کے بعد دادا نے رات میں تنہا سفر کرنے سے توبہ کر لی۔ اسکول کی زندگی میں بھی ہم تمام بچے کہانیوں کے متلاشی تھے۔ جس دوست کے ہاتھ میں کوئی کتاب یا رسالہ دیکھا جھٹ مانگ لیا۔ ہمیشہ ایک دوسرے سے کہانیاں لے کر پڑھتے، لیکن 9ویں جماعت میں میری دوست بننے والی لڑکی کو، جس کا نام افشین تھا، کبھی دلچسپی لیتے نہیں دیکھا۔ ایک بار میں نے افشین سے پوچھا، تمہیں کتابیں پڑھنے کا شوق نہیں ہے کیا؟ اس نے جواب دیا، مجھے بالکل کتابیں پڑھنے کا شوق نہیں۔ اگر تمہیں ہے تو میرے گھر میں بہت سی کتابیں ہیں جو میری امی پڑھتی ہیں، کہو تو لا دیا کروں۔ اندھا کیا چاہے 2 آنکھیں۔ اسی مثال کے مصداق میں نے فوراً خواہش ظاہر کر دی۔ ایک دن اس نے مجھے اپنے گھر مدعو کیا۔ میں نے گھر آ کر امی سے اجازت مانگی۔ انہوں نے بھائی کے ساتھ جانے کی تاکید کی۔ چھٹی کے دن میں نئی کتاب کے اشتیاق میں تیار ہو کر بھائی کے ساتھ افشین کے گھر پہنچی۔ وہ مجھے اپنے ہاں دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ اس کی والدہ بھی مجھے بہت محبت سے ملی۔ بھائی کا ارادہ مجھے چھوڑ کر واپس جانے کا تھا، لیکن افشین کے بڑے بھائی نے انہیں مہمانوں کے کمرے میں بٹھا لیا اور خود کمپنی دینے لگے۔ خیر، بہت اچھی ملاقات رہی، ساتھ ہی ان کی امی کے ذوق کا اندازہ ہوا۔ وہ بہت ادبی ذوق والی خاتون تھی، گھر سنبھالنے کے ساتھ ساتھ مطالعے کا بھی بھرپور وقت نکالتی۔ ان کے پاس میں نے باقی کتب کے ساتھ پراسراریت کے موضوع پر بھی بہت سی اچھی اور تحقیق والی کتابیں دیکھی۔ اس بارے میں نے ان سے سوال کیا تو انہوں نے کہا، میں خود عملی زندگی میں کسی تجربے سے گزر چکی ہوں، اسی لیے یہ موضوع میرے لیے بہت خاص ہے۔ میں نے ان سے کہا کہ وہ مجھے اس تجربے کی کہانی سنائیں، تو انہوں نے بلا تردد مجھے یہ بات سنائی۔ فرزانہ آنٹی کے مطابق سن 82 کے آغاز میں ان کی شادی ہوئی۔ شادی غیر خاندان میں ہوئی تھی، اسی لیے وہ اپنے سسرالیوں کے مزاج سے قطعی ناواقف تھی، اور ان کی ساس نے ان کا رشتہ تو بہت اہتمام اور چاہت سے کیا۔ شادی بھی معقول انداز میں کی، لیکن طبیعتاً ان کا تعلق اس طبقہ سوچ سے تھا جو بہو کو حریف کی نظر سے دیکھتے ہیں اور اس کی خامیوں اور خوبیوں کو پرکھے بغیر روز اول سے ہی محاذ بنا لیتے ہیں۔ انہیں شادی کے روز سے اگلے ہی دن ولیمے کے دن ساس کے تیور بہت جارحانہ محسوس ہوئے، اور پھر انہوں نے ہمیشہ ان سے نہایت متعصبانہ رویہ رکھا۔ ان کی ساس جتنی تیز تھی، ان کے شوہر اتنے ہی سادہ اور والدہ سے دبنے والی طبیعت کے تھے۔ خیر، وہ صبر کے ساتھ گزارا کرتی رہیں، لیکن ایک بات اپنے گھر یعنی شوہر کے گھر آنے کے بعد محسوس کی کہ ان کی ساس نے انہیں گھر کا سب سے بڑا کمرہ دیا، جبکہ ایسی فراخ دلی کچھ عجیب لگی۔ دوسرا یہ کہ وہ شادی کے فوراً بعد انہیں اپنے کمرے میں جب تنہا ہوتی انہیں بہت زیادہ خوف اور ڈر محسوس ہوتا، جبکہ باقی گھر میں ایسی کوئی کیفیت نہیں ہوتی۔ انہوں نے اس سے نجات کے لیے نماز اور تلاوت کی پابندی کر لی۔ اگرچہ شادی سے قبل بھی وہ پابندی تھی، لیکن شادی اور شوہر میں مصروف ہو کر کچھ تعطل آ گیا، لیکن جلد ہی انہوں نے یہ معمول درست کر لیا۔ ساتھ ہی کمرے کی صفائی پر بہت توجہ دی۔ ان کے بقول وہ ہمیشہ سے سلیقہ اور صفائی پسند طبیعت کی مالک ہیں۔ یہی اصول انہوں نے اپنے کمرے کے لیے رکھا، جبکہ باقی گھر کے افراد معمول کی لگی بندی صفائی تو کرتے، لیکن طہارت کی باریکیوں پر کم ہی توجہ دی جاتی۔ خیر، ان کی طہارت اور مذہبی امور کی پابندی سے ڈر اور خوف کی کیفیت تو ختم ہو گئی، لیکن کمرے میں انہیں اکثر اپنے علاوہ بھی کسی کی موجودگی کا احساس ہوتا۔ شوہر ساتھ ہوتے تو انہیں اس طرح کا احساس ذرا کم ہوتا، لیکن جب تنہا ہوتی تو لگتا کہ ان کے ساتھ کوئی اور بھی ہے۔ ساس صاحبہ نے اکثر کمرے میں آ کر جائزہ لینا اور سوال کرنا، تم یہاں ٹھیک ہو؟ دل لگ گیا؟ انہیں عجیب تو لگتا، لیکن ٹال جاتی۔
ایک روز جب ساس گھر پر نہیں تھی تو سب سے چھوٹی ننند نے ان سے پوچھا، بھابھی آپ کو ہمارے ہاں آئے 2 ماہ ہو گئے، آپ کو کبھی اپنے کمرے میں خوف تو محسوس نہیں ہوا؟ فرزانہ نے الٹا ان سے سوال کیا، تم یہ کیوں پوچھ رہی ہو؟ تو اس نے بتایا، بھابھی امی سے نہ کہنا، بات یہ ہے کہ ہمارا یہ کمرہ کچھ بھاری ہے، امی کہتی ہیں کہ اس کمرے میں کوئی نادیدہ شے ہے، ہم تو چند بار یہاں رات سوئے تو بہت بری طرح ڈر گئے، امی کو تو 2 بار تھپڑ بھی پڑ چکا ہے، ہم تو یہ کمرہ استعمال ہی نہیں کرتے تھے۔ وہ بچی تھی، سادگی میں تمام باتیں اگل دی، تو انہیں سمجھ میں آیا کہ ان کی ساس صاحبہ کی فراخ دلی کا سبب کیا ہے، لیکن چونکہ ان کے ساتھ کچھ غلط نہیں ہوا تھا سو وہ بالکل گھبرائی نہیں۔ اسی دوران ان کا پاؤں بھاری ہو گیا۔ اس خوشگوار امر نے بھی ان کی ساس کی طبیعت پر کوئی مثبت اثر نہ ڈالا، بلکہ ان کے اس کمرے میں کسی شکوہ شکایت کے بغیر اتنا عرصہ خیر خیریت سے رہنے پر الٹا چڑ سی گئیں۔ انہیں لگا کہ اپنے کمرے پر جو کوئی بھی قابض ہے اس نے گھر کے مالک افراد سے تو سخت رویہ رکھا ہوا ہے، جبکہ نئی آنے والی خوش اسلوبی سے رہ رہی ہے۔ اس بات سے انہیں زیادہ تلخی محسوس ہوئی۔ فرزانہ کی اس اذیت بھری زندگی سے گھبرا کر اپنے والدین کے گھر واپس جانے کا سوچ لیتی، یہاں تک کہ ایک روز ان کی طبیعت خاصی ناساز تھی۔ شوہر شہر سے باہر کاروباری سلسلے میں گئے ہوئے تھے۔ موقع غنیمت دیکھ کر ساس صاحبہ نے نہایت عجیب سے انداز کی جنگ چھیڑی، جس کا مقصد محض بہو کو بیٹیوں اور خود کے سامنے بالکل نیچے لگ کر رہنے کا اندیا دینا تھا۔ اس دن وہ بہت ٹوٹی ہوئی اور دل گرفتہ تھی، اپنے کمرے میں جا کر دیر تک روتی رہیں اور مصمم ارادہ کر لیا کہ اب وہ بالکل اس گھر میں نہیں رہیں گی، یہاں تک کہ روتے روتے وہ بھوکی ہی سو گئیں۔ سخت سردی کا موسم تھا اور وہ بغیر لحاف اوڑھے لیٹ گئیں۔ کسی نے ان سے کھانے کا نہ پوچھا، وہ ایسی حالت میں تھیں کہ بھوک جلد لگ جاتی اور برداشت بھی نہ ہوتی۔ رات 12 بجے کے بعد وہ اچانک حاجت کے لیے اٹھ گئیں۔ دیکھا تو لحاف ان کے اوپر تھا، جبکہ انہیں ٹھیک سے یاد تھا کہ لحاف انہوں نے نہیں اوڑھا تھا۔ خیر، وہ واش روم سے باہر آ کر ہاتھ منہ دھو کر کچن کی طرف آئیں تاکہ کچھ کھا پی لیں۔ دیکھا تو کچن مقفل تھا۔ انہیں شدید دکھ ہوا، اوپر سے غضب کی بھوک لگی ہوئی تھی۔ وہ واپس کمرے میں آئیں تو لائٹ آن کی، دیکھا تو بیڈ پر ایک ٹرے رکھی ہوئی تھی۔ وہ حیرانی کے ساتھ ٹرے میں دیکھا تو 3 طرح کا کھانا موجود تھا۔ انہیں چونکہ بھوک تھی وہ فوراً کھانے لگ گئیں۔ بہت لذیذ کھانا سیر ہو کر کھایا اور برتن ایک طرف رکھ کر سو گئیں۔ صبح فجر سے پہلے خواب دیکھا کہ ایک نہایت نفیس اور شائستہ عورت انہیں مخاطب کر کے کہتی ہے، فرزانہ گھبراؤ نہیں، یہ تکلیفیں عارضی ہیں، کامیابی تمہیں ہی ملے گی، کبھی واپس جانے کا نہ سوچنا، یہ سب تدبیریں تمہیں نکالنے کے لیے ہی کی جا رہی ہیں اور ہم بھی تم سے خوش ہیں، تم بہت نیک ہو۔ اس کے بعد آنکھ کھلی تو آذان ہو رہی تھی۔ وہ اٹھی اور نماز ادا کی اور تلاوت کی۔ رات کے واقعے کے برعکس ان کی طبیعت بہت ہلکی پھلکی تھی۔ حیران کن بات یہ تھی کہ رات کے کھانے والے برتن بھی غائب تھے۔ وہ فارغ ہو کر معمول کے کاموں میں لگ گئیں۔ ساس صبح انہیں حشاش بشاش دیکھ کر اور غصہ ہو گئیں۔ اگر یوں کہا جائے کہ حیران ہو گئی تو غلط نہ ہوگا۔ نندے بھی جو یہ سوچ رہی تھی کہ اب بھابھی سامان اٹھا کر چلتی بنیں گی، اسے گھر کے کام کرتے دیکھ کر حیران ہو گئی۔ یہاں تک کہ ان کے زچگی کے دن قریب آ گئے۔ وہ اپنے میکے جانا چاہتی تھی۔ والدہ اور بھائی لینے بھی آئے، مگر ساس نے رواج کا حوالہ دے کر کہہ دیا کہ پہلی زچگی سسرال میں ہوگی، جانے سے روک دیا۔ والدہ نے بھی کہا کہ وہ خود آ جائیں گی، یوں وہ پھر سسرال میں رہیں گی۔ ساس نے دائیا کو بلوا کر سارا احوال معلوم کر لیا۔ 2 دن بعد انہیں محسوس ہوا کہ وقت قریب آ رہا ہے، تو انہوں نے ساس کو خبر کی تو اس نے کہا کہ صبر کرو، ابھی کچھ وقت ہے۔ دوپہر کے وقت کچھ تکلیف میں اضافہ ہوا تو وہ یہ کہہ کر دائیا کو لے کر آتی ہوئی چلی گئی۔ شوہر اپنے کام پر گئے ہوئے تھے، گھر پر فون کی سہولت بھی نہ تھی۔ چھوٹی ننند اسکول گئی ہوئی تھی اور بڑی گھر کے کام کر رہی تھی۔ ساس کو گئے خاصا وقت گزر گیا، لیکن نہ خود آئیں نہ دائیا آئی۔ وہ اپنے کمرے میں آ کر شدت تکلیف سے بے حال ہو کر زمین پر لیٹ گئیں۔ اچانک ایک عورت جس نے عمدہ لباس پہن رکھا تھا، نہایت خوبصورت لیکن صورت سے نہ آشنا،
भीनी भीनी खुशबू उसके वजूद से आ रही थी। उनके करीब आकर बैठ गईं और पेशानी पर हाथ रखकर बहुत शफकत से तसल्ली दी और कहा, घबराओ नहीं, मैं आ गई हूँ। उसने कुछ पढ़कर फूंक मारी तो लगा सारे जिस्म में राहत उतर गई है। फिर अगला तमाम मरहला उसने अपने हाथों से अंजाम दिया। इस दौरान ही सास दाया को लेकर आ गईं, लेकिन कमरे के अंदर जैसे ही आईं फौरन घबरा कर पलट गईं। अल्लाह ने बहुत सेहतमंद और सही और सालिम बेटा अता किया। तमाम काम बहुत खूबी से मुकम्मल करने के बाद खातून ने एक गिलास में कोई मशरूब दिया और सहारे से बिठाकर पिलाया और अल्लाह हाफिज कहकर गायब हो गई। मैंने उनके जाने के बाद सास अम्मी को आवाज़ दी तो वो डरते डरते अंदर आईं। पोता देखा तो हैरत से आंखें खुली की खुली रह गईं और बोली, फरजाना, दाया तो मेरे साथ थी, ये सब किसने किया? और ये तुम्हारे कमरे में वो बदसूरत बला कौन थी? मैंने बात बनाई कि अम्मी मुझे कुछ मालूम नहीं, मैं तो समझी कि उन्हें आप लाई हैं। दाया को भी भागने की पड़ी थी, वो ये कहकर भाग गई कि सारा काम तो हो गया, अब मेरी क्या ज़रूरत। खैर, सास साहिबा कुछ खामोश हो गई। इस वाक़े के बाद सास ने मुझे कभी तंग नहीं किया, बल्कि कहने लगी कि बच्चा साल भर का हो रहा है, अब दूसरे बेटे की शादी करनी है, तुम अलग घर कर लो। ये बात सबसे ताज्जुब अंगेज थी कि वो खुद अलग होने का कह रही थी। मैं तो पहले ही तैयार थी। शौहर ने पहले किराए पर घर लिया, लेकिन बाद में हालात इतने अच्छे हो गए कि 3 साल के अंदर ज़ाती घर ले लिया। अब हमारे पास अल्लाह का दिया सब कुछ है। बाद में वो छोटे देवर की बीवी ब्याह कर लाई तो उसे भी वही कमरा दिया, लेकिन वो 1 महीने से ज़्यादा न टिक सकी। उल्टा बेटा माँ को मार पीट कर उसे वो कमरा दे दिया और ख़ुद दूसरे कमरे पर काबिज हो गया। सास चंद माह बीमार रहकर अल्लाह के घर चली गई। मैंने उस कमरे में 2.5 साल का अरसा गुजारा, लेकिन अपने अच्छे आमाल और मजहबी रुझान की बदौलत फलाह पाई, जबकि मेरे अलावा जो भी मकी हुआ तबाह हो गया। इस तजुर्बे के बाद से मेरा ध्यान अब इन मौज़ूआत पर बहुत बढ़ गया है और ये किताबें इसी मौजू पर हैं, आप लेकर पढ़ सकती हैं। मैंने 2-3 बेहतरीन कुतुब और कुछ रिसाले लिए और भाई के साथ घर वापस आ गई। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपके किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न खास्ता इस तरह का कोई भी वाकया पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में ज़रूर बताइए।